भाई मेरे आज पीर का दिन है और आज मैं अपनी प्यारी गुड़िया जुनैशा की तरफ से फास्ट टाइमर गब्बन बकरियों की ऑफर देने जा रहा हूँ। आज ये वही बंदा लेके जाएगा मेरे पर भी जो खुश नसीब होगा। जुनैशा इधर आ जाए बेटा। अस्सलाम वालेकुम। आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। बकरियाँ अच्छी हैं, ठीक हो गया। आज अपनी प्यारी गुड़िया की तरफ से ऑफर देने जा रहा हूँ। लाट भी छोटी है और मेरे पर भी रेट भी सस्ता है। 14 बकरियां और एक ब्रीडर बकरा 15 का लाट है। इसके अंदर माशाल्लाह मेरे पर भी पाकिस्तान की हर वैरायटी के अंदर आज बकरियों की लाट है, जिसके अंदर राजनपुरी भी हैं, मक्खी चीनी भी हैं, बीतल भी हैं, अबलग भी हैं और शेरापिंड के जानवर हैं। वैक्सीन शुदा माल है, बीमार भी जानवर कोई नहीं है और दागी भी कोई नहीं है और नुक्स वाला भी कोई नहीं है। और ये सिर्फ रमजान मुबारक की वजह से यही आपको रेट मिल रहा है। यही अगर आप बकरियां माह रमजान के बाद खरीदारी करेंगे तो 10 से 15 हजार रेट आपको महंगा मिलेगा। और मैं वीडियो बना रहा था ना, ये मेरा प्यारा भांजा अमार भी आ चुका। अमार अस्सलाम वालेकुम। आप बोलो अस्सलाम वालेकुम। आप वीडियो को लाइक करें, बकरियां अच्छी हैं। ये मेरा भांजा, इसने क्या मेरी भी वीडियो बनाओ। आए आपको बाइक कैमरा दिखाता हूँ, रेट भी सुनते जाएं और अपना दिल खुश करते जाएं। मेरे पर भी सारी बकरियां खीरी और 2 दांत हैं और दोबारा बता रहा हूँ सारी फास्ट टाइमर गब्बन है। लेना चाहते हैं रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगे, एक मेरा होगा और 2 जो है मेरे छोटे भाइयों के नंबर होंगे। बाकी ये है माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने बाइक कैमरे की वीडियो। और ये है माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल 15 जानवरों का लाट है और एक माशाल्लाह इसके अंदर वो नागरा बीतल बकरा है और बाकी माशाल्लाह कुल टोटल 14 बकरियां हैं। और जो मैं आज आप दोस्तों को मेरे पर भी कीमत देने जा रहा हूँ ना, आप दोस्त पाकिस्तान के हर छोटे बड़े फार्मों का, मंडियों का रेट चेक कर लें। आज जिस तरह रेट आपको खलील गोल फार्म पे मिलने जा रहे, अगर किसी ने भी आपको इस तरह का रेट दे दिया तो मेरे पर भी सारे जानवर आपको मैंने फ्री देने हैं। और मैंने 100 बकरी की लाट में से कम पे सिर्फ 15 जानवर छाटी गए जो बकरियां मुझे गब्बन लगी हैं और ब्रीडर इस वजह से ऐड करके दे दिए। अगर आप दोस्तों ने आगे नस्ल बढ़ाना चाहते हैं तो आपके पास ब्रीडर मौजूद होना मेरे पर भी लाजमी चाहिए। और जो कीमत लाट की मैंने आप दोस्तों को एक ही बतानी है। अगर आप इसमें से 5 लेना चाहते हैं, अगर आप इसमें से 10 लेना चाहते हैं तो उनकी कीमत अलहदा से होगी। जो दोस्त लाड़ लेगा वो इंशाल्लाह मेरे पर भी फायदे में रहेगा। मैं कहता हूँ मुख्तसर सी वीडियो बनाऊं। दोबारा बता रहा हूँ जी, आज वही बंदा लेके जाएगा मेरे पर भी जो दोस्त खुश नसीब होगा। बाकी सारी माशाल्लाह पट्टे हेल्दी है, सेहतमंद है और माशाल्लाह नौजवान जानवर हैं। लोग आपको मशवरा देते हैं कि 6 दांत 8 दांत बकरियां ले लें, मेरे पर भी उसका कोई भी फायदा नहीं है। ये मेरे पर भी अगर आप दोस्तों की ये बकरियां 10 हुए करेंगी ना तो तब जाके मेरे पर भी बूढ़ी होगी। मैं हर वीडियो में कहता हूं कि कमीशन खोर, दलाल, एजेंट लोगों से आप दोस्त मेरे पर भी बच जाएं। अगर आप दोस्त बिजनेस करना चाहते हैं तो आप अच्छे फार्मर से राब्ता करें। आपको खुराक के हवाले से भी बताएंगे, आपको वैक्सीनेशन के बारे में बताएंगे, क्योंकि हमारा काम कारोबार मेरे पर भी दादा पर दादा से है। और जिन दोस्तों को ये मेरे पर भी 15 जानवरों का लाट चाहिए, इसके अंदर 55 से 60 हजार रुपए वाला ब्रीडर बकरा, वो भी मेरे पर भी मैं आपको बकरियों के रेट में दे दूंगा। और एक के पर का जो जिंदा लाइव वजन है मेरे पर भी कमो पेश 35 किलो से लेकर 40 किलो है। जब आपकी तैयार होती है या बकरियां 2 बच्चे देती ना तो सिर्फ आपकी 3 से 4 बकरियां सेल होगी, बाकी सारे का सारा माल आपका फ्री है। और जिन दोस्तों को ये 15 का लाट चाहिए, पहले यार आप एक दिल से लाइक कर दें, दूसरा कमेंट में आपने अपने शहर का नाम बताना है और तीसरा वीडियो को शेयर करना है। आज माशाल्लाह रेट बड़ा मुनासिब होने वाला है। और जिन दोस्तों को ये पूरा लाट चाहिए, इनकी जो फाइनल कीमत है सिर्फ और सिर्फ 5,70,000 रुपया, 38,000 पुट्ठे के हिसाब से मेरे पर भी आपको फी दाने का रेट देने जा रहा हूँ। वो सिराय भी बकरा जो इसके अंदर है ना, वो अकेले की कीमत जो ना वो 55,000 रुपये है, लेकिन ये 14 बकरियों के साथ लेंगे तो वो भी आपको मेरे पर भी 38,000 में दे रहा हूँ। यही वजह होती है कि जब आप दोस्त लाड़ में जानवर खरीदारी करते हैं, एक तो जानवर आपको सस्ता मिलता है और दूसरा वारे का मिलता है। ठीक है, बकरा पकड़ के जाना। ये मैं आपको सैंपल मेरे पर भी बकरा चेक करवा रहा हूँ। ये बकरा नागरा बीतल है। ठीक है,
اور پٹھے بھی ماشاءاللہ ساری ایک سے بڑھ کر ایک ہیں، کمزور بھی کوئی نہیں ہے جانور، اور نقص والا بھی دوبارہ بتا رہا ہوں کوئی نہیں ہے۔ اور جتنے بھی دوست یہ میری ویڈیو دیکھ رہے نا پردیس ملک سے، تو بھائی میرے اگر آپ کے کوئی بھی عزیز رشتہ دار بے روزگار ہیں، اگر ادھر پیسہ ضائع کر رہے ہیں، تو آپ ان کو اس طرح کا ماشاءاللہ سے ریوڑ لے کے دے دیں، کیونکہ ایک تو بکریاں پالنا رکھنا ہمارے نبی کی سنت ہے، ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی، دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی، اور تیسرا ماشاءاللہ آپ کے گھر میں برکت ہوتی رہے گی۔ آپ کے پاس جو میل تیار ہو میرے پر بھی وہ آپ قربانی کے لیے رکھتے جائیں، اور جو آپ کے پاس بکریاں نا آپ ان سے گوٹ فارمنگ کرتے جائیں۔ یہ آج آپ دوستوں کو ایک پورا فارم کا بنا بنا ریوڑ دے دیا بھائی۔ آج ہر بندے کا شوق تو ہوتا ہے، مال لینا چاہتے ہیں، دوگلا ٹیڈی نکارا مال لیتے ہیں، اس کے اوپر اپنی محنت ضائع برباد کرتے رہتے ہیں۔ یار کوالٹی والا مال لیا کریں، جب محنت کریں آپ کی محنت ضائع نہ ہو، اور جب اس طرح کی چیزیں آپ دو فارم پہ ڈیرے پہ رکھتے نا تو انشاءاللہ آپ کا لوگ مال دیکھنے آئیں گے۔ اور 15 جنوری کی میں نے لاٹ اس وجہ سے چھوٹی بنائی ہے تاکہ ہر دوست زیادہ بڑی لاٹ نہیں لیتا، وہ چھوٹی لاٹ لے لے۔ اگر اس کے علاوہ آپ دوستوں کو دودھ والی بکریاں چاہیے، اگر آپ دوستوں کو بچوں والی بکریاں چاہیے، اگر آپ دوستوں کو مندرے چھترے چاہیے، آپ خلیل گوٹ فارم کا انتخاب کریں، ریٹ بھی سستا ہوگا، اور ماشاءاللہ میرے پر بھی چیزیں بھی اچھی ہوں گی۔ میں ہر ویڈیو میں کہتا ہوں ان بکریوں کی آپ دوست ویڈیو دیکھ رہے نا تو ہمارا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے، ہمارے مال کی کوئی بھی گوٹ فارم والا ویڈیو نہیں لگائے گا۔ جو دھوکے باز فراڈی بندے ہوتے ہیں، ایک ہی بکریاں ہوتی ہیں 10 بندے ان کی ویڈیو میرے پر بھی لگا رہے ہوتے ہیں، ہمارے مال کی کوئی بھی گوٹ فارم والا ویڈیو نہیں۔ ادھر واپس آنا تھا یار، ساری چلا مکی جنی بھی ہے ماشاءاللہ سے، لاڑ بڑی بہترین ہے، خوش نصیب بھائی، جلدی رابطہ کریں گے تو آپ اس لاڑ کے میرے پر بھی آپ دوست مالک ہوں گے۔ 14 بکریاں لے لیں، 2 بچے دیتے نا تو آپ کا 28 بچہ ہوگا، یا دوسرے سوئے پہ 2 بچے نا تو آپ کا 50 سے زائد صرف ان کے بچے ہوں گے۔ یہ ایسی نسل ہے ماشاءاللہ 12 اور 14 ماہ کے اندر 2 سوئے کرنے والی بریڈ ہے، اور ساری ماشاءاللہ طوطا نکوڑے کے اندر ہے، بڑے سائز والی بکریاں ہیں۔ اگر آپ دوستوں کو چھوٹی پٹھیں چاہیے 15 20 22 ہزار والے میرے پر بھی وہ بھی ہمارے پاس ہوتی ہیں، لیکن جس طرح یہ کوالٹی نا وہ اس طرح کی کوالٹی میں میرے پر بھی نہیں ہوگی۔ گلابی پٹھے بھی میں پکڑ کے دکھاتا ہوں، یہ مکی جنی کا آپ نسل کوالٹی دیکھیں، یہ سنگو والی پکڑ کے نسل ہے بھی، آپ کو صرف سیمپل پکڑ کے میں چیک کروا دیتا ہوں میرے پر بھی، آپ اس پٹ کا نکوڑا اور فیس آپ چیک کریں۔ یہ ہوتی ہے اوریجنل راجن پوری گلابی، ہر بکری وائٹ تو ہوتی ہے لیکن گلابی نہیں ہوتی۔ یہ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ فیس آپ نے چیک کرنا ہے، یہ گلابی سینگ بالکل چپے ہونے چاہیے، اور یہ پیور راجن پوری کا بھی آپ فیس چیک کریں ماشاءاللہ سے، ٹھیک ہے۔ ابھی میرے پر ابھی میں ویڈیو کا اینڈ کرنے جا رہا ہوں، میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ بھی نہ بنے، اور میں آپ دوستوں کا قیمتی ٹائم بھی میں کہتا ہوں زیادہ نہ لے سکیں۔ بھائی جو دوست لینا چاہتے ہیں نا، جس بھائی کا ہمیں بھیانہ ٹوکن پہلے آ جائے گا تو یہ لاٹ ہم اس کے لیے روک لیں گے یا کار کو بھجوا دیں گے۔ باقی جو چسکا پالتی ہو وہ معذرت کرتا ہوں وہ دور ہے، جو بھیانہ ٹوکن لگوائے گا اس کے لیے ہم مال ٹھہراتے ہیں، ویسے مال ہم بالکل بھی نہیں ٹھہراتے۔ اس کے علاوہ اور آپ آنا چاہتے ہیں تو مال تو مل جائے گا، یا صرف نہلائی دھلائی نہیں کری ماشاءاللہ سے۔ مکھی جنی بھی آپ دیکھیں، نکوڑے والی پٹھیں آج ایک ایک آپ دوستوں کے لیے چاٹی کی ہے۔ اپنے بھائی کو دیجیے اجازت، میرے پر بھی اوکے، اللہ حافظ، ٹھیک ہے۔